बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज जो खबर गर्म रही वो ये कि यूसुफ गिलानी जो कि कोशिश कर रहे थे सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन बनने के लिए, आज उनकी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई और उनको सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन करार दे दिया गया। यह नोटिफिकेशन सेनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी साहब ने इशू की, लेकिन उसके बाद बहस मुबासे का एक पंडोरा बॉक्स खुल गया। नून लीग इस पे लाजमन नाराज थी पहले भी, क्योंकि उनका ख्याल ये था कि उनका जो भी नॉमिनी है वो होना चाहिए सेनेट में लीडर ऑफ द अपोजिशन। लेकिन पीपल्स पार्टी मेरा ख्याल है वो अपने तौर पे असूली तौर पे वो समझते थे कि चूंकि उनकी सेनेट में अक्सरियत है लिहाजा उनका होना चाहिए लीडर ऑफ द अपोजिशन। फिर ये भी बात है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असेंबली में ऑलरेडी शहबाज शरीफ साहब हैं जो कि PMLN से हैं, और वहाँ पे PMLN को अगर मिल गया है लीडर ऑफ द अपोजिशन के, वहाँ पे उनके लोग ज़्यादा थे, उनके मेंबर ज़्यादा थे PMLN के, तो यहाँ पीपल्स पार्टी के ज़्यादा है। तो असूली तौर पे पीपल्स पार्टी का ये ख्याल था कि उनको यहाँ पे मिलना चाहिए लीडर ऑफ द अपोजिशन का स्लॉट। अब आज जब यूसुफ गिलानी साहब को पूछा गया तो उनसे यही तनकीद उनको की गई कि आपने पहली बात तो ये कि आप तोड़ना चाहते हैं PDM को। उन्होंने कहा जी नहीं, हम तो इसको मुत्तहिद देखना चाहते हैं, लेकिन ये हमारा राइट था कि हम लीडर ऑफ द अपोजिशन लें। फिर उन पर यह भी तनकीद की गई कि आपने बलूचिस्तान अवामी पार्टी जो कि मरकज़ में PTI की हमायती है और PTI की एक कोलिशन पार्टनर है, तो उसके आपने वोट दिए 3। इसका मतलब ये है कि आप सिलेक्टेड हैं, सरकारी हैं, ये है वो। लेकिन उनका जो यूसुफ गिलानी की जो वजाहत थी, और फिर उससे शहरी रहमान ने भी वजाहत दी, उन्होंने कहा कि देखिए हमने कोई भी बलूचिस्तान अवामी पार्टी से कोई लोग नहीं लिए। वहाँ पे दिलावर साहब हैं जिनका 3 आदमियों का अपना एक इंडिपेंडेंट ग्रुप है, और वो इंडिपेंडेंट ग्रुप जो है उसने हमारा साथ दिया। उसके अलावा 2 फाटा के मेंबर हैं, उन्होंने साथ दिया। ANP के गालबन 1 या 2 मेंबर हैं, उन्होंने साथ दिया। तो ये तो वो लोग हैं जो कि हुकूमत के साथ नहीं हैं। बहरहाल ये एक बहस मुबासा छिड़ गया, और उसके बाद नून लीग का लगता यह था कि नून लीग बहुत इस पे पेचुताब खा रही है, और नून लीग में काफ़ी मायूसी पाई जाती है। कहने को लोग ये कह रहे हैं कि जनाब जरदारी साहब ने बड़ी चालाकी की सियासत की और PDM का एक बड़ा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके हुकूमत पे प्रेशर और अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया और भरपूर फ़ायदा उठाया इलेक्शनों में, जबकि दूसरी जमातें तो इलेक्शन में आना नहीं चाह रही थी। इन्होंने उनको राज़ी किया, फिर फ़ायदा उठाया, और नून लीग इस किस्से में इस्तेमाल हुई, और आज नून लीग में एक मायूसी की लहर दौड़ी हुई है। लाजमी बात है, नाराज़गी है। अगर किसी को भी ये एहसास अंदर हो कि उनको इस्तेमाल किया गया है तो वो काफ़ी तकलीफ दे होता है। हालांकि कोई तावन देना चाहे तो अपनी ख्वाहिश से, मर्जी से दे सकता है, लेकिन अगर उसको ये अंदाज़ा हो कि उसको इस्तेमाल किया गया तो वो ज़रा तकलीफ दे होता है। और मेरा ख्याल है नून लीग में यही एक अफसोस की बात है, उनको काफ़ी दुख है इसका कि जरदारी साहब ने उनको टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करके तो फेंक दिया। अब ये एक सिर्फ यहाँ पे बात नहीं रुकी। आसन इकबाल साहब ने भी मीडिया को एड्रेस किया और उन्होंने कहा कि जनाब ये PDM के साथ बड़ी ज्यादती की है पीपल्स पार्टी ने। इन्होंने इत्तेहाद को तोड़ने का काम किया है, ये प्लेटफॉर्म यूज़ करके तो इन्होंने अपने लिए फ़ायदे उठा लिए हैं। और ये भी उन्होंने कहा कि अब पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा कीमत चुकाना पड़ेगी। अब कीमत चुकाने का मतलब क्या है, कैसे कीमत चुकाना पड़ेगी, उन्होंने कंडेम भी किया कि इन्होंने बलूचिस्तान अवामी पार्टी से लोग लिए हैं, जबकि वो यूसुफ गिलानी इस चीज़ को नहीं मानते। अब चीज़ ये है कि किस्सा क्या था। यूसुफ गिलानी जो कि सेनेट के चेयरमैन बनना चाहते थे वो नहीं बन सके। अब नहीं बन सके तो इसका मतलब हरगिज नहीं कि उनको आप लीडर ऑफ द अपोजिशन भी ना बनना दें। नून लीग की ये सोच थी कि ये स्लॉट पक्का उनको मिल गया और सेनेट के चेयरमैन का पक्का उनको मिल गया पीपल्स पार्टी को। अब पीपल्स पार्टी का इलेक्ट होता है नहीं होता वो अलग बात है, और ये जो है लीडर ऑफ द अपोजिशन का स्लॉट वो अब हमें मिलना चाहिए, लेकिन ये नहीं हुआ। और मैं समझता हूं कि इसमें खराबी पीपल्स पार्टी ने जो की है वो ये है
کہ جس طریقے سے انہوں نے کیا ہے وہ غالباً مناسب نہیں. کل تک انہوں نے پریس کانفرنس جس میں کہ قمرزمان قاہرہ صاحب کھڑے تھے ساتھ اس کے مریم نواز کے، اور انہوں نے کہا جی یہ جائیں گے ادھر نیب میں، ان کو بلایا گیا پیشی پہ، اور پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہوگی، ہم بھی احتجاج کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. وہ ایک یوں لگتا ہے آج کہ وہ ایک ڈسپشن تھی، ورنہ تو پی ایم ایل این کو بڑا یقین ہو گیا تھا کہ پیپلز پارٹی اب ہر طرح ان کے ساتھ ہے ہر قدم پہ، اور احتجاج میں بھی ساتھ جا رہے ہیں، نیب کے آفس میں جائیں گے. لیکن اب فیلنگ یہ ہو رہی ہے کہ ان کو دھوکہ دیا گیا ہے، ان کو استعمال کیا گیا ہے، اور یہ ایک آپ کہہ لیجئے کہ ایک ڈسپشن تھی، ایک طریقہ کار تھا ان کی توجہ ہٹانے کا، کیونکہ اگلے ہی دن یسریٰ گیلانی صاحب نے یہ لیڈر آف دی اپوزیشن کی اپنا الیکشن بھی کروا لیا. اب صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ پی ڈی ایم کا فیوچر کیا ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں دوریاں اتنی بڑھ گئی ہیں، ان معاملات کی وجہ سے غلط فہمیاں ایسی بن گئی ہیں، تو اب یہ اکٹھے نہیں چل سکیں گے. میں ذاتی طور پہ اس سے اتفاق نہیں کرتا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں جو پچھلے چند سالوں میں، آپ اگر پچھلے 10-12 سال کا حساب لے لیں تو یہ ایک دوسرے کے بارے میں اتنی غلاظت بول چکے ہیں، اتنا گند بول چکے ہیں. نواز شریف صاحب کا آپ نکال لیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ زرداری صاحب لٹیرا ہے، یہ $60 ملین کھا گیا قوم کے، تمہارے فلاں کے ہیں واپس لاؤ. یسریٰ گیلانی بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک متنازع شخصیت ہیں، اور ان کے بارے میں بھی نواز شریف صاحب نے بڑے کچھ کہا ہوا ہے. تو زرداری صاحب کا کہ پیسے نکلوائیں گے ان سے، یہ کریں گے، وہ کریں. اسی طرح زرداری صاحب ان کے بارے میں کہتے رہے. ضیاء اللہ کے ان کا باپ ہے، وہ یہ کہتے نہیں ہیں. مودی کا یار ہے، اس کو یہ کہتے ہیں نواز شریف کو. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بڑا کہا، کئی دفعہ کہا کہ یہ گریٹر پنجاب بنانا چاہتے ہیں، یہ پاکستان توڑنا چاہتے ہیں. جب آپ اتنا کچھ کہہ کے اور پھر اس کے بعد بھی آپ کے اندر کوئی شرم و حیا والا مسئلہ نہ ہو، تو آپ ڈٹائی سے پھر اکٹھے ہو جائیں اس لیے کہ آپ کی عمران خان کے خلاف دشمنی ہے، اور وہی آپ کا ایک نقطہ ہے جس پہ سارے آپ متفق ہیں. تو آج بھی وہ نقطہ تو موجود ہے. اس چھوٹے سے قصے کو کچھ دیر رونا دھونا کر کے بھلا کے پھر اکٹھے چل پڑیں گے. انسان کے اندر ڈٹائی ہونی چاہیے، باقی تو کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جس پہ اتفاق نہیں کیا جا سکتا. صرف انسان ڈھیٹ ہونا چاہیے. تو وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ کچھ عرصے کے بعد پھر یہ اسی طرح ایک دوسرے پہ لان تان کر کے پھر اکٹھے چل پڑیں گے، اور اسی طرح کام چلتا رہے گا. پی ڈی ایم کا نام موجود رہے گا. اس سارے کھیل میں نون لیگ نے بہت کچھ کھوایا. سارے الیکشن سینٹ کے ہوئے، اس میں سینٹ میں 5 سیٹیں ان کو پنجاب سے ملی. مولانا بڑا تھوڑا سا حصہ ملا، اور مولانا جو ہے وہ دونوں پارٹیوں میں، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این میں، وہ پنگ پونگ کے بال کی طرح کبھی ادھر اور کبھی ادھر، انہوں نے بڑی کوشش کی کہ دونوں کو راضی کیا جا سکے. پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ جناب انہوں نے آ کے لانگ مارچ کے ساتھ لنک کر دیا استعفوں کو، جبکہ پہلے یہ کبھی بات نہیں ہوئی تھی. اور یہ ان کو سمجھنا چاہیے تھا کہ پی پی یعنی پیپلز پارٹی کبھی بھی استعفے نہیں دے گی. سندھ گورنمنٹ ان کی لائف لائن ہے، وہیں سے سارا کچھ چلتا ہے، اور وہیں ان کے کیسز بھی ہیں، وہیں سے انہوں نے چھوٹنا ہے. گواہ نہیں ہوں گے. اگر یہ سندھ کی گورنمنٹ دے دیں، استعفے دے دیں، چلے جائیں، تو یہ اگلے دن حاجی عزیر بلوچ بھی پھانسی لگا ہوگا، اور باقیوں کے بھی کیسز جو ہیں کرپشن کے، وہ ان کو جیلوں تک لے جائیں گے. لیکن اگر سندھ کی گورنمنٹ رہتی ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ مقاصد بہت مختلف ہیں، لیکن ایک نقطہ عمران دشمنی کا موجود ہے، لہٰذا یہ اکٹھے ہی رہیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.